व्यूअर्स, मशरिक़ वस्ता की रात अब और भी तारीक हो गई है। दोहा के आसमान पर गिरने वाले इजरायली बम सिर्फ कतर पर नहीं गिरे बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा के गुरूर को ललकार गए हैं। सवाल यह है कि क्या इजराइल वाकई ये समझता है कि कतर, तुर्की, मिस्र या सऊदी अरब उसकी बर्बरियत के सामने झुक जाएंगे, या ये हमला एक ऐसा शोला है जो पूरे खित्ते को आग की लपेट में ले लेगा। नेतन्याहू की ताज़ा धमकी ने जलती पर तेल डाल दिया है और अरब दुनिया सिर्फ तमाशाई नहीं रही। ये वक्त है इजराइल को उसके अंजाम तक पहुंचाने का। इस व्लॉग में तमाम अपडेट्स और इनसाइडर आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं आपके साथ वकास फारूक। तो व्यूअर्स, इजराइल का कतर के दारुल हुकूमत दोहा में हमास क़यादत की रिहाइशगाह पर हमला, कतर सीख पा हो गया। मशरिक़ वस्ता में मुस्लिम ममालिक की बड़ी बैठक, इजराइल को सबक सिखाने का प्लान तैयार। इजराइल के दोहा में हमास क़यादत की रिहाइशगाह पर हमले ने मशरिक़ वस्ता में एक नया तूफान बर्पा कर दिया है। कतर ने इस कार्रवाई को रियासती दहशतगर्दी करार देते हुए सख्त रद्दअमल दिया और फौरी तौर पर मुस्लिम ममालिक की बड़ी बैठक बुलाने का फैसला किया है। इस इजलास में न सिर्फ अरब लीग बल्कि OIC और दीगर आम खलीजी और इस्लामी ममालिक भी शामिल हो रहे हैं ताकि इजराइल को सख्त पैगाम दिया जा सके। ईरान, तुर्की और पाकिस्तान खुलकर कतर के साथ खड़े हो गए। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने टेलीफोन करके इज़हार यकजहती किया है कतर के साथ और वहां का एक रोज़ा दौरा किया। कतरी अमीर से मुलाकात की और यकीन दहानी कराई कि हम इस वक्त बिरादर मुल्क के साथ खड़े हैं। जबकि सऊदी अरब और मिस्र पर भी दबाव बढ़ रहा है कि वो दो टोक मौक़िफ़ अपनाएं। इस हमले ने पूरे खित्ते में इश्तियाल फैला दिया है। फ़लस्तीन के साथ यकजहती की नई लहर उठी है और इजराइल को सबक सिखाने के लिए सिफारती, मुआशी और मुमकिन अस्करी इक़दामात पर गौर किया जा रहा है। अमरीका पर भी दबाव है कि वो अपने करीबी इत्तेहादी को काबू में लाए, वरना मशरिक़ वस्ता किसी बड़े तसादुम की लपेट में आ सकता है। दोहा पर हमला अब महज फ़लस्तीन या हमास का मसला नहीं रहा बल्कि ये पूरे मुस्लिम दुनिया के इत्तेहाद और इजरायली जारियत के खिलाफ मुश्तरका लाहे-अमल का इम्तिहान बन चुका है। उधर इजरायली वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से कतर में दोबारा हमले की धमकी ने सूरत हाल को मजीद संगीन बना दिया। दोहा पर पहले ही बमबारी ने खित्ते को हिलाकर रख दिया था, लेकिन अब ये बराह रास्त ऐलान के दुश्मन जहां होगा वहां हमला करेंगे। न सिर्फ कतर बल्कि पूरे खलीजी खित्ते के लिए एक खुला चैलेंज है। कतर ने इसे अपनी खुद मुख्तारी पर बराह रास्त हमला करार देते हुए कहा कि इजराइल हद से बढ़ रहा है और इस बार सिर्फ मजम्मत पर इक्तिफा नहीं किया जाएगा बल्कि मुस्लिम दुनिया में बेचैनी बढ़ चुकी है। तुर्की और ईरान और पाकिस्तान पहले ही इजराइल को संगीन नताइज की वार्निंग दे चुके हैं, जबकि अरब लीग और OIC के इजलास में ये मुतालबा जोर पकड़ रहा है कि इजराइल के खिलाफ इज्तिमाई रद्दअमल दिया जाए। ये धमकी इस बात का इशारा है कि इजराइल किसी भी लम्हे कतर को दोबारा निशाना बना सकता है और अगर ऐसा हुआ तो मशरिक़ वस्ता एक ऐसी जंग में धकेल दिया जाएगा जिसके असरात दुनिया पर फिर से पड़ेंगे। जबकि तुर्की, सऊदी अरब या मिस्र कतर पर हमले के बाद इजराइल के अगले हदफ के बारे में क्या सराहियां जारी हैं, कौन क्या कह रहा है, ये अब आपको बताते हैं। तो व्यूअर्स, इजराइल की जानिब से हमास की रहनुमाओं को निशाना बनाने के लिए कतर के दारुल हुकूमत दोहा में की गई कार्रवाई पर अरब ममालिक में न सिर्फ सरकारी बल्कि अवामी सतह पर शदीद गम गुस्से का इजहार किया जा रहा है। इस हमले के बाद कई अरब रहनुमाओं ने दोहा का दौरा किया और अमीर कतर से मुलाकात में यकजहती का इजहार किया और उन्हें अपनी हिमायत की यकीन दहानी करवाई। कतर पहुंचने वाले सरकर्दा अरब रहनुमाओं में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान, कुवैत के वली अहद खालिद आल हमाद अल सबा, उर्दन के वली अहद हुसैन बिन अब्दुल्ला, मिस्र के वज़ीर ख़ारजा बदर अहमद मोहम्मद अब्दुल आती वगैरह शामिल हैं। इसी तरह वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने भी इज़हार यकजहती के लिए गुज़श्ता रोज़ कतर का एक रोज़ा दौरा किया था। इजराइल ने मंगल के रोज़ कतर के दारुल हुकूमत दोहा में हमास के सीनियर रहनुमाओं पर हमला किया था। इजरायली फ़ौज का दावा है कि इस हमले में 7 अक्टूबर 2023 के वहशियाना कत्लेआम के बराह रास्त ज़िम्मेदारों को निशाना बनाया गया। तो दूसरी जानिब हमास का कहना है कि दोहा में उसके मुज़ाकराती वफ़द के अरकान को निशाना बनाया गया, लेकिन वो इस हमले में महफूज रहे। ताहम एक कतरी सिक्योरिटी एहलकार समेत 6 अफराद मारे गए। दोहा पर हमले के बाद इजरायली वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से दिए गए बयान में कहा गया था कि इजराइल अपने दुश्मनों को निशाना बनाने के लिए किसी भी जगह कार्रवाई करने से गुरेज नहीं करेगा। नेतन्याहू के हालिया बयान के बाद अरब ममालिक में ये बहस जारी है कि अब इजराइल का अगला हदफ कौन सा मुल्क हो सकता है, जबकि बाद सोशल मीडिया सारिफीन इस खदशे का इजहार कर रहे हैं कि इजराइल का अगला हदफ मिस्र, सऊदी अरब और तुर्की भी हो सकता है।
اور حماس کی سیاسی قیادت قطر میں مقیم ہے۔ تاہم حماس کے رہنما مذاکرات اور ملاقاتوں کے لیے ترکی، سعودی عرب، مصر اور اردن کے دورے کرتے رہتے ہیں۔ متعدد صارفین اس حملے کا ذمہ دار امریکہ اور برطانیہ کو قرار دیتے ہوئے خلیج فارس اور عرب ممالک سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آئندہ ایسے حملے روکنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنائیں۔ حملے کے بعد سوشل میڈیا پر متعدد ہیش ٹیگز ٹرینڈ کرتے رہے، جس میں دوحہ، امریکی اڈے اور اسرائیل وغیرہ شامل ہیں، اور ان ہیش ٹیگز کے تحت لاکھوں صارفین اپنی آراء کا اظہار کر رہے ہیں۔ اب سوال ہے کہ اگلا ہدف کون ہو سکتا ہے؟ سوشل میڈیا میں بات ٹاپ ٹرینڈ کر رہی ہے۔ بہت سے سوشل میڈیا صارفین کا خیال ہے کہ دوحہ پر حملہ ایک واضح پیغام تھا کہ اسرائیل دوسرے عرب ممالک بالخصوص مصر کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ مصری اپوزیشن رہنما طارق حبیب کہتے ہیں کہ ریاض اور قاہرہ پر بھی حملہ ہو سکتا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین کا کہنا ہے کہ اب یہ اسرائیل کے لیے بہت آسان لگتا ہے۔ انہوں نے مصری صدر عبد الفتاح السیسی کے حامیوں پر بھی زور دیا کہ وہ یہ سمجھے کہ ملک حقیقی خطرے میں ہے۔ مصری صحافی اور محقق رانیہ بداوی کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے واضح طور پر کہا ہے کہ حماس کے رہنماؤں کو کبھی بھی کوئی استثناء حاصل نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے وفود کی میزبانی اب صرف سیاسی خطرہ نہیں بلکہ قومی سلامتی کے لیے براہ راست خطرہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ مصر قطر نہیں ہے اور اسرائیل ایسا کرنے کی جرات نہیں کرتا، وہ منطقی طور پر درست ہیں، لیکن وہ اس حقیقت کو نظر انداز کرتے ہیں کہ آج کی حقیقت نے منطق کو چیلنج کیا ہے۔ جو کل ناممکن تھا آج ہماری آنکھوں کے سامنے ہر روز ہو رہا ہے۔ جو آج خود کو محفوظ سمجھتا ہے کل وہ نشانہ بن سکتا ہے۔ اردن سے تعلق رکھنے والے ایک صارف نے لکھا کہ دوحہ پر حملے کے بعد سب کی نظریں مصر کی طرف ہیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ صہیونی منصوبے کی کوئی حد نہیں۔ بلیک میلنگ، محاصرہ، بمباری، وہ قدم قدم پر مشرق وسطیٰ کو رسوا کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جو آج خود کو محفوظ سمجھتا ہے وہ کل نشانہ بنے گا۔ خالد ورید سلامی نامی صارف نے فیس بک پوسٹ میں خدشہ ظاہر کیا کہ ترکی بھی ممکنہ ہدف ہو سکتا ہے، لیکن موجودہ صورتحال میں مصر سب سے زیادہ حساس ہے۔ کویتی سیاسی تجزیہ کار محمد حیف المطیری نے کہا ہے کہ اسرائیل امن نہیں چاہتا اور نہ ہی مذاکرات، بلکہ پوری عرب دنیا پر تسلط چاہتا ہے۔ انہوں نے اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کو معمول پر لانے والے ممالک سے اپنے موقع پر نظر ثانی کا مطالبہ کیا۔ اسرائیل سے سفارتی تعلقات کے مخالف ایک عمانی گروپ جس کے لاکھوں ہزار فالورز ہیں، اس نے لکھا کہ کل تیونس، آج دوحہ اور کل میرا ملک اور آپ کا ملک بھی نشانہ بن سکتا ہے۔ کیا اسرائیل کو امریکہ کی گرین لائٹ یا آشیرواد حاصل تھا؟ سوشل میڈیا صارفین کا رد عمل کیا ہے؟ اب وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین، کچھ سوشل میڈیا صارفین نے اس فضائی حملے میں امریکہ اور برطانیہ کے کردار کے ساتھ ساتھ عرب حکومتوں کے تعاون کی طرف اشارہ کیا۔ کویتی میڈیا اور علمی شخصیت علی السند نے کہا کہ امریکہ نے اس حملے کے لیے گرین لائٹ یعنی اجازت دی تھی۔ ایک عراقی صارف نے ایک کارٹون بھی شائع کیا جس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے خلیج فارس کے ممالک کے پیسوں سے بھرا سوٹ کیس پکڑ کر قطر کے امیر، متحدہ عرب امارات کے صدر اور سعودی عرب کے ولی عہد کو الوداع کہا، اور انہوں نے لکھا کہ انہی کے پیسوں سے مارا گیا ہے۔ پیسہ بزدلوں کی حفاظت نہیں کرتا۔ عمانی انفلوئنسر خالد بن سیف نے کہا کہ اگر خلیجی ممالک صہیونیوں کے خلاف کھلم کھلا اعلان جنگ کرنے اور امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات منقطع کرنے میں متحد نہیں ہوتے تو کوئی دوسرا رد عمل قابل قدر نہیں ہوگا۔ نیوزی لینڈ میں مقیم سعودی عرب کے انسانی حقوق کے کارکن اسحاق علی نے لکھا، یہ حملے گریٹر اسرائیل کے ظہور کی عکاسی کرتے ہیں۔ کچھ نے خطے اور قطر میں امریکی فوجی اڈوں کی موجودگی پر بھی تنقید کی اور کہا کہ یہ اڈے جارحیت کے مراکز ہیں۔ کچھ دیگر صارفین نے ان امریکی اڈوں سے متعلق کہا کہ وہ صرف اسرائیل کی حفاظت کے لیے ہیں۔ تو ویورز، دوحہ پر اسرائیلی بمباری اور دوبارہ حملے کی دھمکی نے صاف دکھا دیا ہے کہ یہ صرف فلسطین یا پھر قطر کا مسئلہ نہیں، یہ پوری مسلم دنیا کی عزت اور وقار کا سوال ہے۔ اگر آج عرب دنیا اور امت مسلمہ متحد نہ ہوئی تو کل نیتن یاہو کے راکٹ ریاض، قاہرہ یا انقرہ پر بھی گر سکتے ہیں۔ یہ فیصلہ کن گھڑی ہے، یا تو اسرائیل کو اس کی زبان میں جواب دیا جائے یا پھر ہمیشہ کے لیے غلامی قبول کر لی جائے۔ سوال یہ ہے کہ کیا مسلم ممالک اب بھی صرف بیانات پر اکتفا کریں گے یا پھر عملی طور پر اسرائیل کو اس کے انجام تک پہنچائیں گے؟ فیصلہ آنے والے دنوں میں تاریخ لکھے گی، لیکن یاد رکھیں جو آج خاموش رہا کل وہ بھی اسرائیل کے نشانے پر ہوگا۔ آپ کی مشرق وسطیٰ کی کشیدہ صورتحال کے بارے میں کیا رائے رہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ فی الوقت مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔